Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। आज हम नेशनल डिज़ास्टर रिस्क मैनेजमेंट फ़ंड के CEO बिलाल अनवर साहब से मिल रहे हैं और उनकी बेगम साहिबा भी उनके साथ हैं, सदफ बिलाल, और इन दोनों से हम गपशप लगा रहे हैं। आई होप कि आप इंजॉय कर रहे होंगे। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने जो डिस्कवर किया वो ये कि बिलाल साहब को गुस्सा आता ही नहीं है, और ये तो बड़ी सूफियाना सी बात है कि आप अपने गुस्से को कॉन्कर कर लें। ये नहीं हो सकता कि एक ह्यूमन इमोशन है कि वो एग्जिस्ट ना करता हो। तो ये काबू पाने की जो एक सलाहियत है, ये कैसे आप में इतनी दर्जा आई? ये तो नहीं मुझे पता कैसे आई, लेकिन ये सलाहियत है सही। क्योंकि शायद शुरू में कहीं जब मैं स्ट्रगल के दिनों में गुजरा, स्पेशली माय जो एजुकेशनल जो एक फेज़ था, और उसमें शायद कुछ ऐसे वाक़यात हुए होंगे जब मैं फ्रस्ट्रेटेड हुआ होगा, और उससे मुझे कुछ ऐसा कुछ उसका हल नहीं निकल सका, सोल्यूशन नहीं निकल सका। तो उस फ्रस्ट्रेशन का ठीक है। तो फिर ये है कि चीज़ों को मैनेज करना शुरू कर दिया। आई थिंक एज अ मैनेजर जो मेरी एक अप्रोच है वो बड़ी सोल्यूशन ओरिएंटेड है कि जी हर चीज़ का कोई ना कोई सोल्यूशन मौजूद होगा। ठीक है, वो ऑप्टिमल नहीं होगा लेकिन सोल्यूशन ज़रूर होगा। और अगर वो सोल्यूशन मौजूद है तो फिर आप अपनी फ्रस्ट्रेशन और स्ट्रेस को काफ़ी हद तक मैनेज कर पाते हैं। और मैं ये नहीं कहूँगा कि बिल्कुल नहीं आता गुस्सा, स्ट्रेस लेवल ऊपर चला जाता है बाज़ औक़ात, लेकिन यह है कि शायद मैं उसको एक्सप्रेस नहीं करता, इतना विजिबली नहीं करता। ठीक है। और लेकिन वेंट कैसे करते हैं? क्योंकि हर इंसान को कहीं ना कहीं तो वो क्या पेन एंड आपका वो जो है वही आपका कैथारसिस है, वही वेंट है, या कुछ और भी ज़िंदगी के मशागिल है जिसमें आप समझते हैं कि आप वक्त गुजारते हैं तो आप स्ट्रेस उन चीज़ों से ज़रा? नहीं बेशुमार मशागिल हैं, लेकिन नॉन नेसेसरली को गुस्सा वेंट करने के लिए है, लेकिन यह कि वो एक उसको बैलेंस आउट ज़रूर करने के लिए होते हैं। तो स्पोर्ट्स वगैरह हम करते हैं, और मैं और सदर बोल के इकट्ठे हम सुबह जिम भी जाते हैं और बाकी चीज़ें भी करते हैं। दोस्तों के साथ जो एक वो सोशलाइजिंग, मोस्टली हम वेरी सोशलाइजिंग, मैं अपना काफ़ी सारा टाइम जो है ना वो देता हूँ, और एक उससे भी ये कि वो बैलेंस आ जाता है। ठीक। और फिर कुछ जो बचपन के दोस्त होते हैं उनके साथ जो इतने ज़्यादा मैचअप नहीं कर रहे होते, जो लाइफ का एक जो मेरा एक वो एक जो रिक्वायरमेंट्स है ना उस तरह से। तो मेरे बचपन के दोस्तों में शायद कोई भी ऐसा नहीं होगा जो मेरे क्लाइमेट चेंज के एक्सपर्टीज़ को सीरियसली लेता होगा, लेकिन यह है कि आप चाहते भी नहीं कि आपके बचपन के दोस्त आपकी एक्सपर्टीज़ को सीरियसली लें। आप चाहते हैं कि वो वैसे ही आपको ट्रीट करें जैसे वो पहले करते थे। तो ऐसे ही बैलेंस आ पाता है। बट आई थिंक कम्युनिकेट करके, ये बात अगर कोई प्रॉब्लम है कहीं गुस्सा, जैसे घर का तो मुझे पता है कि अगर कोई होगा तो वी सिट एंड टॉक। ठीक है, दैट्स द सोल्यूशन। उस तरह इनका जो मेन है ना कि बात करके आराम से समझा के अपना पॉइंट दे के उस तरीके से। आई एम श्योर कि बिलाल का स्टाइल यही है, ऑफिस में भी यही होएगा कि लेट्स टॉक अबाउट इट, लेट्स डिस्कस इट। तो गुस्सा इस वजह से। आप कभी इनसिक्योर नहीं हुई कि मियाँ अच्छा हो, कमाता माता हो, घूमता फिरता भी हो, कि कोई और उड़ा ना ले जाए, कोई और गड़बड़ ना हो इस तरह वाली इनसिक्योरिटी मेरे में नहीं आई। अच्छा। हाँ, पाकिस्तान आके काफ़ी लोगों ने मुझे बल्कि बोला, ही नोज दैट, हमारे फैमिली फ्रेंड्स हैं, उन्होंने बोला, और उन्होंने यहाँ के कल्चर के बारे में बोला कैसा है। होशियार है। हाँ, यहाँ होशियार है ना, बिल्कुल यही मुझे बताया गया। लेकिन आई थिंक इतना ट्रस्ट है मुझे, इतना टाइम गुजार चुके हैं, तो आई डोंट थिंक सो कि ऐसा, इस लिहाज से मैं बड़ी आई डोंट नो कॉन्फिडेंट हूँ कि ऐसा नहीं होगा। अच्छा, चलिए अल्लाह करे कि आपका ये कॉन्फिडेंस जो है ये बरकरार या कोई पता नहीं कल ही गलत साबित कर दे तो डिफरेंट है, लेकिन अभी तक मैं हूँ। हाँ नहीं, लेकिन बिलाल साहब ये एक जो एक मतलब मर्द की ज़िंदगी में ये एक एलिमेंट जो है, इसके बारे में क्या राय देंगे आप कि अनप्रिडिक्टेबल आप अपनी फैमिली लाइफ को स्टेक पे लगा देते हैं, आप ऐसा कोई ख़तरनाक, ये भी तो रिस्क मैनेजमेंट है ना कि आपको कुछ तो सोचना चाहिए कि आप किस चीज़ के को रिस्क में डाल रहे हैं। सो आप इस बारे में बिल्कुल नहीं हैं उस साइड पे? नहीं, आई थिंक हूँ तो मर्द ही, लेकिन ये है कि आप अपनी प्रायोरिटीज़ को सेट करते हो। यस। कि और उसमें फिर अगर उस तरह की कोई गुंजाइश नहीं
निकल जो रही, किसी के पास भी नहीं होती, या गुंजाइश लेकिन नहीं मेरा ख्याल है होती। हमें किसी हद तक इसको एक्सेप्ट करना चाहिए. आई डोंट नो हाउ टू से इट, बट यू नो इमोशनल एक्सीडेंट्स हो जाते हैं बाज़-औक़ात. और ठीक है, यहाँ के कल्चर में ये ज़्यादा एसोसिएटेड है मर्द के साथ, लेकिन यह है कि ख़वातीन के साथ भी हो सकते हैं, और हमें इसको किसी हद तक एक्सेप्ट भी करना चाहिए. और लेकिन ये जस्टिफाइएबल नहीं रहता कि किसी सूरत में भी नहीं होता कि आप अपनी फैमिली लाइफ और मोस्ट ऑफ द केसेस प्रोफेशनल लाइफ, रेपुटेशनल डैमेज और ये सारा कुछ. सो द प्राइस इज़ वेरी हैवी, वेरी हैवी, वेरी हाई. सिंस आई थिंक आई एम अ ट्रेंड इकोनॉमिस्ट, तो मैं हर चीज़ को Price कॉस्ट देख रहे बेनिफिट होते हैं। कॉस्ट बेनिफिट के इसकी नज़र price से क्या pay देखता हूं. करनी पड़ेगी? तो शायद अगर इसकी प्राइस कम होती तो मैं ले जाता कभी. चला जाता नहीं. बिल्कुल सही है. अच्छा, जब आप रिस्क की बात ही कर रहे हैं तो आजकल तो रिस्क मुझे लगता है कि 55 डिग्रीज का टेम्परेचर हम लोगों ने देखा है, और कह रहे हैं कि 57 तक जा सकता है कराची में. इससे बड़ा तो मुझे कोई और डिज़ास्टर नज़र ही नहीं आता. ग्लेशियल मेल्टिंग जो होगी, जिस तरह से सैलाब वगैरह होंगे, तो फिर आप पे तो बहुत कुछ करने का है. तो क्या कहेंगे, क्या हो रहा है? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा. और ये दिस इज़ नॉट द एंड ऑफ इट. और इसका जो इसकी जो एक ख़ास बात है वो ये है कि ग्लोबल वार्मिंग या क्लाइमेट चेंज इज़ नॉट ऑलवेज कि टेम्परेचर इंक्रीज़ ही करते रहेंगे. बाज़ एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे टेम्परेचर ड्रॉप होने शुरू हो जाएंगे, और पाकिस्तान में भी कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा ड्रॉप होंगे. और फिर उसकी जो अपनी इम्प्लीकेशंस हैं, क्योंकि हमारे जो सिस्टम्स हैं, हमारे घर, हमारा रहना सहना, ये सारी चीज़ें उस तरह से डिज़ाइन नहीं हुई. 55, 54, 57 डिग्रीज जो आप कराची की बात करती हैं, तो वहाँ इवन इसके लिए भी हम डिज़ाइन नहीं है. हम तो पंजाब में डिज़ाइन नहीं है, पंजाब में इसके लिए. डिज़ाइन नहीं है इसके. और ये ह्यूमनली बेरेबल टेम्परेचर नहीं है. जी. तो जो पहली बात है वो तो ये है कि इसको एक अब पूरे तरीके से रिकग्नाइज़ करना कि ये रियलिटी है, इसको एक्सेप्ट करना चाहिए. तो ये नहीं है कि ये कोई आउटलायर है या इस साल ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, अगले साल नहीं होगी, नहीं, ये वाली बात नहीं है. और दूसरा ये है कि आपको इस तरह देखना है पिछले 5 सालों में या पिछले 10 सालों में ट्रेंड क्या आ रहा है. अगले 10 सालों का ट्रेंड आप निकालेंगे, अब से आपको थोड़ी सी रियलिस्टिक पिक्चर नज़र आनी शुरू हो जाएगी, और आपको पता चलेगा कि कितनी ज़्यादा वेरिएशन और कितनी ज़्यादा सख्त किस्म के हालात पैदा हो रहे हैं. और सो द वेरी फर्स्ट थिंग इज़ कि इसको रिकग्नाइज़ करना और फिर इसके लिए कुछ करना. अगर आज फ़र्ज़ किया जी कि हम NDRMS MF इज़ वन इंस्टीट्यूशन, गवर्नमेंट के और इदारे जो हैं वो भी अगर हम इसको पूरे तरीके से अडॉप्ट करते हैं, काम करना शुरू कर देते हैं, और जितने भी फ्रंट्स हैं उसके ऊपर काम हम बेशुमार किस्म की फॉरेस्टेशन करते हैं और माहौल को ग्रीन करते हैं, हम अपने एमिशंस को कट डाउन करते हैं, हम अपने घरों को और अपने फसलों को ठीक करना शुरू कर दें, तो फिर भी आपको जो इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट है वो 25 से 30 साल या इससे ज़्यादा अरसे के बाद जाके फील होना शुरू होंगे. कुछ चीज़ें हैं वो इमीडिएटली आपको उसका रिटर्न मिलने शुरू हो जाएंगे, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनका रिटर्न्स, जिसे कहा जाए रिस्क रिडक्शन बहुत देर के बाद जाके आएगा. तो इस वजह से इसको अब एक जिसे कहते हैं वॉर फुटिंग और इमरजेंसी के तौर एक लंबे अरसे तक अब जो गवर्नमेंट के और आपके करने वाले काम है, लेकिन चूंकि अब इस वक्त डायरेक्ट आपको आवाम सुन रही है, ऑडियंस सुन रहे हैं, हमें बताइए कि क्या करें, हम लोग क्या करें, व्हाट आर द थिंग्स दैट वी कैन डू. जी, सो बिहेवियर, ह्यूमन बिहेवियर, क्योंकि एंड ऑफ द डे जो भी हम कर रहे हैं तो उसका कोई ना कोई इम्पैक्ट तो हो रहा है. हम इस वक्त अभी बैठे हुए हैं, ठीक है, ये रिकॉर्डिंग हो रही है, तो इसका एक माहौल के ऊपर इम्पैक्ट है. और हमें इस चीज़ को एक्सेप्ट करना चाहिए. सो ह्यूमन बिहेवियर अपने इंडिविजुअल लेवल के ऊपर बेशुमार ऐसी तब्दीलियाँ लेके आ सकते हैं जिससे काफ़ी सारा इम्पैक्ट आ सकता है, काफ़ी सारा फ़ायदा हो सकता है. जिसमें हम जिस तरह से एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं, हम जिस तरह से गाड़ियों का इस्तेमाल करते हैं, हम जिस तरह कम्यूटिंग, हमारा खाने का तरीका जो है वो पाकिस्तान में जो कि मैंने देखा है कि उसमें बेशुमार कार्बन फुटप्रिंट जो है ना वो एंगेज होते हैं. और इसी तरीके से जो हमारी कंस्ट्रक्शन होती है, इवन जो नए घर बन रहे हैं, ठीक है, उनमें भी इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखा जा रहा. हालांकि घर जो बनता है वो कम से कम 50 साल तो ज़हन में रखना चाहिए, लेकिन यह है कि मैं कहूँगा कि मोस्टली जो घर जो कंस्ट्रक्शन हो रही है वो अगले 5 साल के लिए भी वो अनफिट है. तो हमें इंडिविजुअल लेवल के ऊपर एनर्जी
کنزمپشن جو ہماری اس کو کم کرنا, گاڑیوں کا استعمال کم کرنا, جہاں پہ ہو سکتا ہے ہم درختوں کا استعمال کریں. اس طرح ویسٹ کا جو سسٹم ہے ہم اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں, اپنے بچوں کو اس کے لیے پریپیئر کریں اور ان کی جو انگیجمنٹ ہے, ان کی جو اویئرنیس ہے وہ کریں. ایک اور جو خاص ایریا ہے, خاص جو اس کا ایک پوائنٹ ہے, بچوں کو ان سبجیکٹس میں لے کے آئیں اور ان کو کہیں جی کہ یہ نئے سبجیکٹس ہیں, آپ ان کو پڑھیں اور ان کو اڈاپٹ کریں. ٹھیک ہے, تو اس طرح کے بے شمار چیزیں جو انڈیویجول لیول کے اوپر ہو سکتی ہیں. اچھا بلال صاحب, ابھی آپ نے جیسے ڈسکس کیا کہ ہمارے گھر ہے ہی نہیں اس طرح سے سوٹیبل, اتنا 55 ڈگری جب ٹیمپریچر چلا جائے گا, بجلی کی پرائسز جو ہیں وہ اتنی آؤٹ آف کنٹرول ہوں گی, تو اس کو کیسے مینیج کیا جائے گا, لیویبل کیا جائے گا. کچھ تو ریکمنڈیشنز آنی چاہیے کہ بلڈنگ مٹیریلز میں کیا چینجز ہوں, انسولیشن کے لیے کچھ چیزیں جو لگائی جائیں, پابندیاں کہ نئی بلڈنگ اپروو ہوگی اگر یہ انسولیشن کا, جیسے ویسٹ میں ہوتا ہے جہاں پر کہ ٹیمپریچرز ڈیزاسٹر کے لیے مطلب ڈراسٹیکلی لو ہیں, تو ہمیں کچھ تو اس طرف کرنا پڑے گا کہ نہیں, اس میں بھی کچھ نہیں, اس کے اوپر بالکل کرنا پڑے گا. جو یہاں پہ جو ایک ویکنس ہے وہ ہے کہ کوئی اس چیز کو ریگولیٹ نہیں کر پا رہا, اور جن اداروں کی یہ ہے ذمہ داری وہ بھی نہیں ریگولیٹ کر پا رہے. ٹیکنالوجیز موجود ہیں, مٹیریلز اس وقت موجود ہیں جن کو امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے, گھروں کا کنسٹرکشن سٹائل چینج کیا جا سکتا ہے, اور مٹیریل ایسے یوز کیے جا سکتے ہیں. گرینری جو گھروں میں ہے اس کو انٹروڈیوس کیا جا سکتا ہے, انکارپوریٹ کیا جا سکتا ہے. اور لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے اسٹینڈرڈ بنانے پڑتے ہیں, پروٹوکول بنانے پڑتے ہیں, اس مٹیریل کو انٹروڈیوس کرانا پڑتا ہے ایک لمبے عرصے تک, اس کو سبسٹائز کر کے اس کو لے کے آنا پڑتا ہے کہ لوگ اس کو اکنامیکلی افورڈیبل ہو جائے. تو یہ سارے کام پہلے گورنمنٹ کے کرنے کے ہیں, گورنمنٹ کے اداروں کے کرنے کے ہیں. اور ابھی کچھ کسی حد تک جو کنسٹرکشن کے جو سٹینڈرڈز ہیں ان میں کچھ کام ابھی ہونا شروع ہوا ہے, لیکن یہ ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے طور پہ ان چیزوں کو ضرور دیکھیں. ایک اچھی جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے پاکستان میں وہ سولر کی ہو رہی ہے, روف ٹاپ لوگ اب لگوا رہے ہیں کیونکہ بجلی کے پرائس کی وجہ سے, یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے. لیکن اس کی امپلیکیشن یہ بھی ہوگی کہ لوگ پہلے سے زیادہ انرجی کنزمپشن شروع کر دیں گے, اور فری کاسٹ ہو جائے گی. اور پھر دیکھیں یہ ساری چیزیں, دس از اے بیہیویئر. اگر آپ ایک چیز میں انرجی کنزمپشن اپنی انکریز کر رہے ہیں تو آپ دوسری چیز میں بھی کریں گے, بیکاز دس از دا بیہیویئر بیسیکلی جو آپ ڈسپلے کر رہے ہیں. تو ایک جب تک وہ ایک ماس قسم کی اویئرنیس نہیں آتی کہ نہیں ہمارا ہر ایکشن جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے ماحول کو ایڈورسلی برے طریقے سے ہی امپیکٹ کر رہا ہے, تو یہ ایک چیز ہے جس کو ہم نے اپنا ایک وے آف لائف بنانا ہے. اس میں میڈیا کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے, ہمارا اپنا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, اور ہم پیرنٹس اپنے بچوں کو, مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے ہوتے تھے حالانکہ بجلی کی کاسٹ اتنی زیادہ نہیں ہوتی تھی, لیکن ہمیں بتایا جاتا ہے کمرے سے نکلنے سے پہلے آپ وہ سوئچ آف کر کے جائیں, بتی بند کر کے جائیں. اور اب وہ کیونکہ اتنی دفعہ کہا جاتا تھا تو وہ ابھی تک ہمارے وہ انگرینڈ ہے, سب کانشیس کا حصہ ہے. لیکن مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اپنے گھروں میں سارے لوگ بھاگ بھاگ کے بجلی بند کرتے ہوں گے, لیکن کسی بھی سرکاری ادارے میں چلے جائیں, پرائیویٹ میں شاید پھر بھی کچھ ہو. آپ یقین کیجئے کہ ایسے بجلی چل رہی ہوتی ہے کہ بندے کا میرا دل گھبرا جاتا ہے کہ واش روم میں اگر کوئی نہیں ہے تو ایگزاسٹ اور لائٹیں آن رہنے کی کیا ضرورت ہے, جو آئے گا وہ ہینڈی کیپ تو نہیں ہے, وہ جلا لے گا, آپ بند کر دیں. لیکن نہیں کریں گے. آفیسز میں بیٹھے ہوئے ہیں, ضرورت نہیں ہے آپ نہ چلائیں جب آپ کو ضرورت نہیں ہے, لیکن نہیں کرتے. یہ ایک اور مائنڈ سیٹ ہے کہ پبلک ریسورسز جو ہیں وہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ فریلی اویلیبل ہے, مال مفت اور دل بے رحم والی بات ہے. یہ پاکستان میں تو بہت زیادہ. جی, تو یہ اب بڑے ایشوز ہیں, ان کے اوپر ایک لمبے عرصے تک کام کرنے کی ضرورت ہے. جی اچھا, ایز سی ای او NDRMF کیا کہیں گے اس وقت پبلک سروس میسج کوئی جو آپ دینا چاہیں دیکھنے والوں کو, چونکہ ہم سب اس ڈیزاسٹر کو فیس کر رہے ہیں, وی آر ان اٹ ٹوگیدر. جی بالکل جی, کہنا یہ چاہوں گا کہ کلائمیٹ چینج از اے ریالٹی. یہ کہیں نہیں جانے والی, بلکہ اس کی انٹینسٹی, فریکوینسی اور اس کی جو ایک وہ ٹرانسلیشن ہے مختلف قسم کے ڈیزاسٹرز میں, وہ انکریز ہونے والی ہے. اور ہمیں اس کے لیے تیار ہونا ہے, انڈیویجولی, کلیکٹیولی, ایز اے معاشرہ, ایز اے نیشن. اور اس کے لیے ہم انڈیویجولی بے شمار کام کر سکتے ہیں. ہم آگے پیچھے دیکھیں گے, دا وے وی بیہیو, دا وے وی ایٹ, دا وے وی کمیوٹ, دا وے وی انٹرٹین, ان ساری چیزوں میں ہم چھوٹی چھوٹی
ایسی چینجز لے کے آ سکتے ہیں جن سے جب وہ کیومولیٹ ہوتی ہیں کافی بڑے امپیکٹ آ جاتے ہیں. اسی طرح سے جو بڑے ادارے ہیں جیسے NDRMF ہے, ظاہر ہے کہ ہمارا کام ہے اور ہم ایک بڑے اسکیل کے اوپر ایک کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کا امپیکٹ جو ہے اس کو جتنا منیمائز کر سکیں ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن وہ اب فیز گزر گیا کہ جہاں پہ کہا جا سکتا تھا کہ اس سال زیادہ گرمیاں آ گئی ہیں, اگلے سال ٹھیک ہوگا. ہر سال پہلے سے زیادہ گرمی ہوگی یا ہر سال پہلے سے زیادہ سردی ہوگی. تو ہمیں بڑا ضروری ہے ہر سال پہلے سے زیادہ خطرناک بارشیں ہوں گی اور سیلاب آنے کے خطرات بھی رہیں گے. سو ہمیں ان تمام آفتوں کے لیے اب اپنے آپ کو بدلنا ہے. اپنے آپ کو بدلنا. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ اینڈ بہت شکریہ صدف صاحبہ. آپ بھی میں چاہوں گی کہ ضرور ہمیں کچھ بتائیے کہ کیا آپ سمجھتی ہیں از دا بیسٹ وے ٹو ہیو اے سکسیزفل married life, because all the women would love to hear it. Nothing, be honest, be cooperative اور مل جل کے کریں تو سب زبردست چلتا ہے. ہاں جی, لیکن یہ وہ کہتے ہیں نا کوئی خاص دعائیں بھی کرتی ہیں آپ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اچھا ہسبینڈ, اچھا گھر وہ دے دیا. اللہ کا شکر ہے, یہ بھی بڑے نصیب کی بات ہے. اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے. ایک بندہ اگر خود سے اپنی رسپانسبلٹی کو سمجھتا ہے تو وہ یہ بہت بڑے کرم کی بات ہے. بالکل صحیح بات ہے. آپ ڈنڈے سے نہیں کسی کو سمجھا سکتے کہ یہ تمہاری ذمہ داری ہے. یہ آپ کو مل کے کرنا پڑتا ہے, دیکھ کے کرنا پڑتا ہے, دونوں کو اپنی رسپانسبلٹیز لینی پڑتی ہیں. جس طرح میں کہتی ہوں کہ آج کل کی جنریشن ہے اس میں پیشنس کم ہو رہا ہے, اس کو بھی کرنا پڑتا ہے, اس کے ساتھ آئی مین دونوں کو برابر رول ادا کرنا پڑتا ہے, تبھی ایک سکسیزفل فیملی بنتی ہے. ونڈرفل میٹنگ یو. اور میں نے دیکھا ہے بلال صاحب کو آپریٹ کرتے ہوئے, فنکشن کرتے ہوئے اپنی ڈومین میں, تو آئی ہیو آلویز فاؤنڈ ہم ویری کام, کمپوز, کنسنٹریٹنگ آن ورک. اینڈ آئی تھنک وہ ممکن نہیں ہے اگر آپ کی طرف سے ان کو ایک سپورٹ اور ایک انوائرمنٹ جو ہے وہ نہ ملا ہو. سو دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ دونوں مل کر ایک دوسرے کو جیسے کمپلیمنٹ کر رہے ہیں. دیٹ از ایکچولی جسے کہنا چاہیے دی سکسیس اسٹوری وچ وی ہیو جسٹ شیئرڈ ود آور آڈینس. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ہیئر. بہت شکریہ. سو یہاں پر آپ سے بھی اجازت لینے کا وقت ہو گیا. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور انشاءاللہ ملاقات ہوگی کل. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.